बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल में फिर से खुशियों का पैगाम आ रहा है। मुबारक हो मोमनों, फिर से रमज़ान आ रहा है। बरकतों भरा माह रमज़ान तमाम दोस्तों को, बहन भाइयों को बहुत बहुत मुबारक हो। रमज़ान करीम, अस्सलाम ए रमज़ान। आप सबको रमज़ान करीम का चाँद मुबारक। माय डियर, आज से रमज़ान मुबारक शुरू हो गया है। ये रहमतों वाला और बरकतों वाला महीना है। इसका जो पहला अशरा है, यानी कि पहले 10 दिन वो अशराए रहमत हैं, और दूसरा अशराए माग़फ़रत यानी कि दूसरे 10 दिन हैं वो माग़फ़रत का सबब हैं, माग़फ़रत की दुआएं कबूल होंगी। और तीसरा अशरा जो है वो निजात का है, यानी कि हम सब को दोज़ख से निजात मिलेगी जो भी दुआएं करेंगे, रोज़े रखेंगे। ए मेरे अल्लाह, मुझे रमज़ान मुबारक के लिए सलामत रख और रमज़ान मुबारक को मेरे लिए रहमत बना। आमीन। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसे रैयान कहा जाता है। इस दरवाज़ा से क़यामत के दिन रोज़ा रखने वाले ही दाखिल होंगे, इनके अलावा कोई और दाखिल नहीं होगा। कहा जाएगा कि रोज़ा रखने वाले कहाँ हैं? फिर वो इस दरवाज़े से दाखिल होंगे, और जब रोज़ा रखने वालों में आखिरी दाखिल हो जाएगा तो वो दरवाज़ा बंद हो जाएगा और फिर कोई इस दरवाज़ा से दाखिल नहीं होगा। सही मुस्लिम की में ये हदीस मुबारक है। और आप देखें कि जो एक रियान, एक स्पेशल दरवाज़ा होगा जन्नत का, जिसमें से सिर्फ़ जो लोग रोज़ा रखने के शौकीन होंगे और रोज़ा रखते होंगे वही इसके अंदर से दाखिल होंगे, और जब वो अंदर दाखिल हो जाएंगे तो ये दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने एक दिन का रोज़ा अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए रखा, अल्लाह उसे जहन्नम से इतना दूर कर देगा जितना कि एक कौवा जो अपने बचपन से उड़ना शुरू करे यहाँ तक कि वो बूढ़ा होकर मर जाए। खैर, ये रिवायत तो इसलिए भी है कि वैसे भी हमें रोज़े रखने चाहिए, नफली रोज़े रखने चाहिए। और जो शब बरात का रोज़ा था, उम्मीद है कि बहुत से बहन भाइयों ने ये रोज़ा भी रखा होगा, क्योंकि क़यामत के दिन रोज़ा मोमन की सिफारिश करेगा। तो अब मैं आपको जो इबादत हैं वो हर रोज़ मैं आपको एक नया वजीफ़ा अपलोड किया करूँगी, जिसमें हर रोज़ की इबादत का मुतल्लिक होगा। तो आप मेरी वीडियो ज़रूर देखते जाइए और कोशिश कीजिए कि जो जो कुछ मैं आपको बता रही हूँ आप ये ज़रूर पढ़ लें और अल्लाह ताला से दुआ करें और दुआओं में मुझे भी याद रखें। यानी कि हर रोज़ की जो इबादत होंगी, जैसे आज पहला रोज़ा है तो पहले रोज़ा की जो इबादत हैं अब वो मैं आपकी खिदमत में पेश करती हूँ मांग अल्लाह से चैनल से। तो नाज़रीन, मैं आपको पहले रोज़ा की इबादत बताने लगी हूँ। आप ये जो मेरी वीडियो है इसको सेव कर लीजिए या कहीं लिख लीजिए अपनी आसानी के लिए। तो आपने इंशाल्लाह बाद नमाज फ़जर की नमाज़ पढ़नी है पहले रोज़ा को, और या रहीमों को 133 बार पढ़ना है। या रहीमों जो अल्लाह ताला का नाम है, आपने इस नाम को 133 बार पढ़ना है। रहीम वो ज़ात है जो अपने बंदे पर बेकसी, मुसीबत, नातवानी में रहम करती है, क्योंकि जब भी हम अल्लाह ताला से रहम मांगते हैं तो वह हर दम हमारे ऊपर रहम करने को तैयार रहता है, और हम उसके आगे रहम की इल्तिजा करते हैं तो वो हम पर अपनी पूरी रहम व करम की नज़र इल्तफ़ात करता है। किसी का कोई काम बिगड़ा हुआ हो तो वो उसे दुरुस्त कर देता है। हम अल्लाह ताला को इसके सिफ़ाती नाम या रहीमों से पुकारेंगे तो परवरदिगार अपनी रहमतों से हमें माला माल कर देगा। इसके दिल में जज्बा रहम हद दर्जे का पैदा होगा। एक अल्लाह ताला जो है, अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो 70 माओं से ज़्यादा अपनी मखलूक से मोहब्बत करती हैं। जब हम अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ा के उसको या रहीमों के नाम से पुकारेंगे तो वो हमारे ऊपर रहमत और करम की बारिश कर दें। और जनाब, इसके बाद आपने ज़ोहर की नमाज़ टाइम पे अदा करनी है।
کیونکہ سب نمازوں کا اور جو بھی ہم کلام اللہ پڑھیں گے روزے کی حالت میں اس کا ثواب 70 گنا زیادہ کر دیا جاتا ہے عام دنوں سے۔ تو کوئی بھی نماز قضا نہ ہونے دیں، پورے خشوع و خضوع سے نماز ادا کریں۔ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے یا کریمو 133 بار پڑھنا ہے۔ یا کریمو اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، اس کا مطلب ہے بے انتہا عطا کرنے والا۔ اس کے اعداد تو 270 ہیں، لیکن آپ نے اس کو 133 بار پڑھنا ہے۔ اللہ کریم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگتا ہے وہ رب العزت عطا فرماتا ہے۔ جتنا مانگتا ہے اس سے بڑھ کے دیتا ہے، مانگنے سے بھی دیتا ہے اور بلا مانگے بھی دیتا ہے، اور ہر کسی کو ہر وقت دیتا ہے۔ کسی کو بھی اس کے فطری حق سے اللہ تعالیٰ محروم نہیں رکھتے۔ اس کی عطا کے خزانے بھرپور ہیں جو کہ کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے۔ اس کے در سے کبھی کوئی خالی نہیں لوٹتا۔ بار بار مانگنے سے بھی اللہ تعالیٰ اکتاتے نہیں، ہماری کوتاہیوں کو دیکھتے ہوئے بھی وہ درگزر کر جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے کرم کی کوئی حد نہیں ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہر وقت کرم کی التجا کرتے رہنا چاہیے۔ ویسے بھی جو انسان اس اسم اعظم کو پڑھتا رہے گا اللہ تعالیٰ اسے کریم النفس بنا دیتا ہے، نیک اخلاق اور نیک مزاج کر دیتا ہے۔ تو آپ نے بعد نماز ظہر یا کریموں کو 133 بار پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے التجا کرنی ہے، اپنے لیے ہر بات کی اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ تو ڈیئر ویورز، اب ہو گیا ہے عصر کی نماز کا وقت۔ تو عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد خشوع و خضوع سے آپ نماز ادا کریں اور آرام آرام سے، اور اس کے بعد یا رزاقو اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے اس کو آپ 200 بار پڑھیے۔ انشاءاللہ آپ کو اس نام کے خاطر خواہ فائدے حاصل ہوں گے، اور رزق جو ہے وہ رزق سے مراد وہ ذات ہے کہ جس نے رزق اور مرزوق، جس کو رزق دیا جائے، دونوں کو پیدا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ یہ نام پڑھنے والے کو کشادگی سے رزق دیتے ہیں۔ رزق میں صرف ہمارا 2 روپیہ پیسہ اور کھانا پینا ہی نہیں ہے، بلکہ رزق کے اندر ہماری صحت، ہمارے بچے، اچھے رشتہ دار، اچھے دوست، آپ کی عزت، آپ کی محبت، سب کچھ رزق کے اندر آ جاتا ہے۔ تو آپ نے بہت زیادہ اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ کے آگے گڑ گڑا کے یا رزاقوں کے نام سے اس کو پکارنا ہے، اے رزق دینے والے۔ یہ نام اللہ تعالیٰ کا 200 بار پڑھنا ہے عصر کی نماز کے بعد، اور اس کے بعد اب مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا ہے۔ اب آپ سورۃ فاتحہ جو ہے، جو الحمد شریف ہے، اس کو آپ 40 مرتبہ پڑھ لیں، یعنی کہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد روزہ کھول لیں۔ روزہ کھولنے کے بعد مغرب کی نماز ادا کریں اور پھر سورۃ فاتحہ کو 40 بار پڑھ لیں، اور پڑھنے کے بعد پھر آپ نے جو بھی دعائیں مانگنی ہیں دین و دنیا کی وہ اللہ تعالیٰ کے حضور مانگ لیں۔ روزہ کھولا، مغرب کی نماز ادا کی، مغرب کا وظیفہ پڑھا، اب عشاء کی نماز ادا کریں، اور عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 26 کو 33 ٹائمز پڑھ لیں، یعنی کہ 33 مرتبہ پڑھ لیں۔ آپ کو آیت جو ہے وہ اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی۔ یہ آیت آپ نے 33 بار پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ تراویحیں پڑھیں، جو مرضی عبادات کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائیں۔ اور اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اور جانے سے قبل میں آپ سے یہی کہوں گی کہ پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میری ویڈیو کو بھی لائک کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں۔ اللہ حافظ، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔